बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज के इस वीडियो ट्यूटोरियल में मैं आपको खुश आमदीद कहता हूँ। आज हम सीखेंगे कि ट्रांसमिशन के हमारे पास मकसद क्या क्या हैं। ट्रांसमिशन के हमारे पास जिस तरह मैं आपको बताया, शुरू में बताया कि मैं ये पूरे एक वीडियो ट्यूटोरियल जो है वो पूरी बुक के बना रहा हूँ। इसका नाम है हमारे पास ट्रांसमिशन एंड डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ इलेक्ट्रिकल एनर्जी। तो उसमें एक हमारा टॉपिक है, मेरी कोशिश है कि जितने भी इम्पोर्टेंट टॉपिक्स हैं उन सब की जो है वो वीडियो, वैसे तो बहुत ही ये जो है आसान है, इसमें छोटे छोटे टॉपिक्स हैं और बहुत ही आसान हैं, लेकिन इसमें हम मेरी कोशिश ये है कि जितने भी इम्पोर्टेंट है ना वो करूँ। वैसे तो सबको ही इन्वॉल्व कर रहा हूँ शॉर्टली, लेकिन जो ख़ास कर जो अच्छे टॉपिक्स हैं उनके मैं ज़रा डिटेल में जो है उसका डिस्कशन करता हूँ। तो सबसे पहले हमारे पास आता है कि हमारे पास ट्रांसमिशन का जो है वो मकसद क्या है, ट्रांसमिशन हम क्यों करते हैं हम ट्रांसमिशन। तो इधर कई मकसद हो सकते हैं इसके। तो बेसिकली जो मेन मकसद है इसका, हाइड्रो पावर स्टेशन से मार्केट तक यानी लोड सेंटर तक पावर की तरसील, यानी कि मेन जहाँ से जनरेटिंग स्टेशन जैसे जो पावर पैदा हो रही है हमसे, वहाँ से लेके जो हमारी जिस यूजेज तक है वहाँ तक जो हमारे पास पावर यूज़ हो रही है, उसको हम कह सकते हैं कि ये हमारा मेन मकसद जो है। यानी कि जनरेटिंग हाउस से लेके, जनरेटिंग स्टेशन से लेके हमारा जो एंड पॉइंट है यूज़र तक है, ये ट्रांसमिशन का मेन मकसद है कि वहाँ से लोड को, वहाँ से हम अपने एंड पॉइंट यानी यूज़र तक कैसे पहुँचा सकें इलेक्ट्रिसिटी को। तो उसके लिए हम ट्रांसमिशन जो है वो करते हैं। और इसके अलावा और भी कई मकसद जो हैं वो बुक पे लिखे हुए हैं। सार्फिन को इनकी तलब के मुताबिक हर वक्त बिजली मुहैया करना, ज़्यादा से ज़्यादा इलाके तक बिजली पहुंचाना, सिस्टम पर ओवल तो फॉल्ट पैदा ना होने पाए, अगर फॉल्ट आ जाए तो कम से कम वक्त के लिए हो, फ्रीक्वेंसी की मुकर्रर हद करना। पाकिस्तान में यह हद 50+1% के अंदर रखना, सप्लाई वोल्टेज को मुकर्रर करना। जैसे 220 वोल्ट है हमारे पास, जो आम यूजेज है वो 220 वोल्ट है, और जो फैक्ट्री एरियाज़ के लिए हैं वो 440 वोल्टेज हैं। इसके अलावा बिजली अर्जा नरखों पर मुहैया करना और ट्रांसमिशन सिस्टम की इंतहाई निगहदाश्त करना वगैरह जो है ये इसमें आता है। उसके अलावा इसमें हम क्या क्या किन किन चीज़ों का ख्याल रखते हैं, फ्रीक्वेंसी का इंतखाब करते हैं, वोल्टेज का इंतखाब करते हैं, कंडक्टर्स का इंतखाब करते हैं, सर्किट्स की तादाद का इंतखाब करते हैं। ये पेज नंबर 11 है, इसमें ये जो है पॉइंट जो हैं वो लिखे हुए हैं। ये मैं इधर भी लिख देता हूँ, लेकिन जब बुक पे लिखे हुए हैं तो फिर मुझे इधर लिखने की क्या मतलब, यानी कि मेरा मकसद है कि कॉन्सेप्ट क्लियर करना कि कॉन्सेप्ट क्या है, इसके पीछे बैकग्राउंड में क्या है। अगर आपका कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाता है तो ज़ाहिर बात है फिर आपकी इससे अच्छी तैयारी हो सकती है। फ्रीक्वेंसी का इंतखाब है कि हर जो कंट्री है वो फ्रीक्वेंसी का इंतखाब मतलब करती है, मतलब वो अपना अलहदा उनका एक फ्रीक्वेंसी चूज़ कर लेते हैं। यानी कितनी फ्रीक्वेंसी पे जो है वो फिक्स, एक फ्रीक्वेंसी फिक्स कर ली जाती है। फिर उस फ्रीक्वेंसी के लिहाज से हमारी जो प्रोडक्ट है, हमारी जो चीज़ें हैं वो हम डेवलप करते हैं, उसको बनाते हैं। अगर हम उस फ्रीक्वेंसी के लिहाज से अपनी चीज़ें नहीं बनाएंगे तो ज़ाहिर बात है, आपने अक्सर एक एग्जांपल देता हूँ आपको, अगर आपने कभी कोई चीज़ बाहर की कंट्री से आई है तो अक्सर देखा कि उसके साथ हमें अडोप्टर यूज़ करना पड़ता है। तो वो अडोप्टर क्या करता है, क्योंकि हम जो यूज़ करते हैं ये अमूमन जो है हमारी जो फ्रीक्वेंसी है ये हम यूज़ करते हैं 50 हर्ट्ज़ के जनरेटर, और अमूमन बाहर की कंट्रीज़ हैं वो 60 हर्ट्ज़ की जो है वो करते हैं, यूज़ करते हैं फ्रीक्वेंसी। तो हमें जो है वो 50 हर्ट्ज़ के लिहाज से हम अपनी डिवाइसेस बनाते हैं, वो 60 हर्ट्ज़ के लिहाज से अपनी डिवाइसेस बनाते हैं। तो हम क्या करते हैं कि हम उसके साथ कन्वर्टर लगा देते हैं, यानी कि अडाप्टर लगा देते हैं। वो क्या करता है, जो ये फ्रीक्वेंसी के चेंजने से जो ये तब्दीली है ये उसको कवर कर जाती है। तो ये हमारी एक मतलब फ्रीक्वेंसी के बारे में इंशाल्लाह डिटेल से बात होगी ये क्या है। अब बल्कि इधर लिखा भी हुआ कि मेयारी स्टैंडर्ड जो है फ्रीक्वेंसी का 60 साइकिल फी सेकंड है, यानी पाकिस्तान और उस दूसरे ममालिक में 50 साइकिल फी सेकंड है। आम मकासद 60 साइकिल फी सेकंड की फ्रीक्वेंसी 50 साइकिल फी सेकंड की फ्रीक्वेंसी पर बचत के लिहाज से कुछ फ़ायदे रखती है। मसलन 3000 RPM चक्कर फ़ी मिनट के मुकाबला में
آر پی ایم کی زیادہ سے زیادہ رفتار سپیڈ حاصل ہوتی ہے. جہاں پر زیادہ تعداد میں ڈسٹریبیوشن ٹرانسفارمر استعمال ہوتے ہیں وہاں 50 سائیکل کے ٹرانسفارمر کی نسبت 60 سائیکل کی ٹرانسفارمر استعمال کرنے سے مٹیریل میں 10 سے 15% تک بچت، یعنی بچت کا مقصد جو ہے وہ یوز کیا جاتا ہے، 15% تک بچت حاصل ہو جاتی ہے اس سے. سعودی عربیہ کے آئی گیس کے وہ ہے 60 جو ہے وہ ہے اس کے سائیکل پر سیکنڈ ہے. اس کے علاوہ ہم وولٹیج کا انتخاب کرتے ہیں، کتنے وولٹیج کس کو دینے ہیں، فیکٹری کو کتنے وولٹیج دینے ہیں، ہاؤس کو کتنے، عام جو ہے ڈسٹریبیوشن کر رہے ہیں اس میں کتنے وولٹیج دینے ہیں، ہاؤس میں کتنے دینے ہیں، عام جو صارفین ہیں اس کو کتنے دینے ہیں، فیکٹری میں کتنے دینے ہیں. اس کے علاوہ جو بڑی بڑی مشینریز جہاں پہ چل رہی ہیں، ہیوی مشینریز ہیں، ان کو کتنے وولٹیج پرووائڈ کرنے ہیں. تو یہ ہم اس میں جو ہے وہ ڈسکس کرتے ہیں. تو اس کے علاوہ بعض ہم کنڈکٹر کا انتخاب کرتے ہیں. جی کنڈکٹر ہمارا جو ہے یہ آپ نے دیکھا کنڈکٹر، یہ ظاہر بات ہے یہ جو تاریں بن رہی ہیں یہ کسی نہ کسی کنڈکٹر سے، یا تو کاپر وائر ہیں یا سلور وائر ہیں یا جو بھی ہے، تو یہ مطلب بن رہی ہیں. تو اس ہمیں اچھے کنڈکٹر کا انتخاب کرنے کا مقصد یہ ہے کہ ایسے کنڈکٹر کا انتخاب کریں کہ جس میں سے کرنٹ ایزیلی گزر سکے. مین ٹو سے کہ کچھ ایسے جو ہے مٹیریلس ہیں جن میں کرنٹ گزر تو جاتا ہے لیکن ایزیلی نہیں گزرتا. ہمیں ایسے کنڈکٹر یوز کرنے ہیں جن میں ہمارا کرنٹ ایزیلی گزرے اور وہ کاسٹلی بھی زیادہ نہ ہو. یہ دونوں چیزوں کا جو ہے ہم خیال رکھتے ہیں. اس کے بعد ہم سرکٹ کا انتخاب کرتے ہیں کہ کس طرح کا سرکٹ ڈیزائن کرنا ہے، کس کس گریڈ اسٹیشن کے ساتھ کس کس لائن کو ملانا ہے، جو ہماری ٹرانسمیشن لائنز ہیں کس کس کے ساتھ جو ہے وہ ہم ملانا ہے اس کو. اور اس کے بعد آتا ہے ہمارے پاس آتا ہے جی پاور فیکٹر. ہمارے پاس آتے ہیں یہ دیکھیں پاور فیکٹر کی یہ جو ہے میں آپ کو پچھلے ویڈیو ٹیوٹوریل میں بھی میں نے ایکسپلین کیا تھا کہ پاور فیکٹر کیا ہوتا ہے. تو میں ابھی بھی اس کے بعد ہمارے پاس ایک ٹاپک آتا ہے اے سی ٹرانسمیشن کا رنگ سسٹم. تو ایک سسٹم انہوں نے ادھر جو ہے وہ دکھایا ہے کہ رنگ سسٹم، یعنی کہ تمام کے تمام گریڈ اسٹیشن کو جتنے ہمارے ایریا میں ہیں گریڈ اسٹیشن کو اس طرح سے ملایا جائے کہ ان کا ایک رنگ بن جائے. رنگ جس طرح آپ سمجھ سکتے ہیں کہ گول، ٹھیک ہے. تو ہم سارے گریڈ اسٹیشن کو اس طرح آپس میں کنیکٹ کر دیتے ہیں کہ وہ ایک رنگ کی جو ہے وہ صورت اختیار کر لیتے ہیں. اس سے ہمیں فائدہ کیا ہوتا ہے کہ اگر ایک جو گریڈ اسٹیشن ہے اس میں پرابلم آ گئی ہے تو ظاہری بات ہے صارفین کو لوڈ تو پرووائڈ کرنا ہے. تو اس وجہ سے ہم کیا کرتے ہیں کہ اس وجہ سے ہم اس کو کرتے یہ ہیں کہ جو دوسرے اس کے ساتھ لنک کر رہے ہیں نا رنگ کے اندر، وہ ہم کیا کرتے ہیں اس کو دوسری سپلائی سے مہیا، یعنی دوسری طرف سے اس کو سپلائی دے دیتے ہیں. تو اس سے وہ صارفین کو لوڈ بھی مل جاتا ہے اور اس کا کنیکشن آف کر دیتے ہیں. اور جس کا کنیکشن آف کیا اس کو پھر مینٹیننس ہو جاتی ہے، اور پھر جب وہ مینٹیننس اس کی کمپلیٹ ہوتی ہے تو دوبارہ اس علاقے کی جو سپلائی ہوتی ہے وہ دوبارہ اسی جو ہے وہ گریڈ اسٹیشن پر ڈال دی جاتی ہے. تو اس طرح سے جو ہے وہ یہ اے سی سسٹم کا جو رنگ سسٹم ہے وہ ہم پرووائڈ کرتے ہیں. اس کے بعد ہمارے پاس آتا ہے وولٹیج اور پاور فیکٹر کا ٹرانسمیشن لائن پر کیا ظاہری بات ہے وولٹیج ڈراپ ہوں گے جب لائن سے گزریں گے. تو جب یہ دیکھیں یہ لائن سے وولٹیج گزریں گے تو ظاہر بات ہے راستے میں جو ریزسٹنس آئے گی اس کی وجہ سے وولٹیج لاس ہوگا. اور اس کے علاوہ پاور فیکٹر جو ہمیں یونٹی رکھنا چاہیے وہ بھی اس کا بھی جو ہے وہ ہمیں دھیان جو اس میں اس پاور فیکٹر کی کمی بیشی کو بھی ہم پیش نظر رکھیں گے. یہ پاور فیکٹر جتنا کم ہوگا اس کا اتنا ہی نقصان زیادہ ہوگا. یہ آپ نے ہمیشہ اپنے ذہن میں بات رکھنی ہے کہ پاور فیکٹر جتنا کم ہوگا اتنا ہی نقصان زیادہ ہوگا. اور اس کے علاوہ پاور فیکٹر کے بارے میں انشاءاللہ ڈیٹیل سے نیکسٹ ویڈیو ٹیوٹوریل میں بات ہوگی. اگلے ویڈیو ٹیوٹوریل تک اللہ حافظ. امید ہے کہ آپ کو یہ مختصر سا ویڈیو ٹیوٹوریل پسند آیا ہوگا. آپ اگر کوئی رائے اس کے بارے میں مزید اچھا کرنے کی یا اس کو ویڈیو ٹیوٹوریلز میں جو آپ کے پاس کوئی اچھی رائے ہے یا کوئی اس طرح کا میٹیریل ہے جو کہ ہمارے لیے ہمارے اسٹوڈنٹس کے لیے ہیلپ فل ہو سکتا ہے، یا کوئی مسٹیک ہو گئی ہے ویڈیو ٹیوٹوریل بناتے ہوئے، تو اس کو بھی آپ کائنڈلی میرا جو جی میل ایڈریس ہے اس پہ سینڈ کر سکتے ہیں. تو میں انشاءاللہ اپنے ویڈیو ٹیوٹوریل کے ساتھ اپنا جی میل ایڈریس بھی اٹیچ کر دوں گا. اگلے ویڈیو ٹیوٹوریل تک اللہ حافظ. اپنا خیال رکھیے گا.